बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। बरतानिया में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें 2 साल की कम तरीन सतह पर आ गईं। रवां हफ्ते पेट्रोल 1 पाउंड 40 पेंस पर फरोख्त। सारिफीन अब 77 पाउंड में पेट्रोल टैंक फुल करवा सकते हैं। एनर्जी कंपनीज को दोबारा जबरदस्ती मीटर नस्ब करने की इजाजत दे दी गई। पुराने बिल्स की अदम अदायगी की सूरत में कंपनियां प्रीपेड मीटर लगाने की मजाज होंगी। ऑफजेम के अहकामात। डायरेक्टर ऑफजेम का कहना है कि जो सारिफीन अपना बिल अदा नहीं कर सकते वो फौरी अपने सप्लायर से राब्ता करें। लेबर पार्टी का कहना है कि गैर कानूनी तारकीन वतन के साथ मुश्तबा दहशतगर्दों से बदतर सलूक किया जाता है। हम इस मुआशरे में 14 रोजा हिरासती हदूद पर यकीन रखते हैं। हुकूमती वजीर का कहना था कि गैर मुल्की कौमी मुजरिमों को कम्युनिटी में छोड़ना खतरे का बाइस है। बरतानिया शदीद सर्दी की लपेट में, दर्जा हरारत -10 सेंटीग्रेड तक गिरने का इम्कान। स्कॉटलैंड में सफर करने के लिए हिदायत जारी। सड़कें और रेलवे लाइन मुंजमद। महकमा मौसमियात ने शुमाली आयरलैंड के लिए बर्फ और बर्फ के पीले रंग की वार्निंग जारी कर दी। मारूफ कारोबारी शख्सियत सेठ साबिर की ट्रांसपोर्ट कंपनी में 2 नई कोचेस का इजाफा। नई कोचेस के इजाफा की खुशी में मकामी रेस्टोरेंट में दुआया तकरीब का एहतमाम। शुरका का कहना था कि इस्लाम ने कारोबार के उसूल मुकर्रर कर दिए और इसमें ही बरकतें पिन्हा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ग्रेटर लंदन की जानिब से जुल्फिकार अली भुट्टो की 96वीं सालगिरह का एहतमाम। नौजवान जियालों की पार्टी में शमूलियत। बिलावल भुट्टो की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। कारकुनान का कहना था कि आइंदा इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे मुल्क में क्लीन स्वीप करेगी। पाकिस्तान में सरमायाकारी के उन्वान से मकामी रेस्टोरेंट में अहम इजलास का इनेकाद। इस्लामाबाद कुर्तुबा सिटी के डायरेक्टर आबिद हुसैन की इजलास में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। शुरका का कहना था कि ब्रिटिश पाकिस्तानियों को अपने वतन में सरमायाकारी और सैरो सेहत पर जोर देना होगा। बरतानिया के दूसरे बड़े शहर के वस्त में इस्लामिक सेंटर ब्रिटेन की तामीर का आगाज। इस्लामिक सेंटर की तामीर के आगाज पर कम्युनिटी रहनुमाओं की दुआया तकरीब में खुसूसी शिरकत। पीर तैयब रहमान कादरी का कहना था कि ये एहसास बाइस से मुसर्रत है कि हम अपनी नस्लों के लिए कुछ करके जाएंगे। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लेने का फैसला बरकरार। इलेक्शन से कबल सबसे बड़ी सियासी जमात से इंतखाबी निशान छीनने पर राय मुनक़सिम। तर्जुमान PTI का कहना था कि इलेक्शन में PTI को रोकने के लिए हर हद पार की जा रही है। जी हेडलाइंस अपनी जानी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade, marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. We are on Uber Eats, Deliveroo and Delivery Drop. Contact 0121 7723 120. Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. जी हेडलाइंस आपने जानी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि बरतानिया में पेट्रोल की कीमतें गुज़श्ता 2 साल की कम तरीन सतह पर आ गई हैं। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अक्टूबर 2021 के बाद से अब तक पेट्रोल की कीमत पहली मरतबा 1 पाउंड 40 पेंस फी लीटर तक आ गई है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
برطانیہ میں پیٹرولیم قیمتیں گزشتہ 2 سالوں کے مقابلے میں کم ترین سطح پر آ گئی ہیں۔ اے کے مطابق اکتوبر 2021 کے بعد پہلی بار اس ہفتے قیمتیں 1 پاؤنڈ 40 پینس فی لیٹر پر آ گئی ہیں۔ یہ یوکرین کے جنگ سے پہلے والی قیمت ہے۔ جولائی 2022 میں ڈیزل اپنی ریکارڈ بلندی تقریباً 2 پاؤنڈ فی لیٹر تک پہنچ گیا تھا۔ قیمتوں میں کمی کے بعد اب 55 لیٹر کے عام پیٹرول ٹینک کو بھرنے کے لیے قیمت کم ہو کر 77 پاؤنڈ رہ گئی ہے، جو کہ جولائی 2022 میں 105 پاؤنڈ تھی۔ ایک ایسے وقت میں جبکہ مشرق وسطیٰ کے تنازعات اور بحیرہ احمر میں افراتفری کے باعث تیل کے جہازوں کو لڑائی کے علاقوں سے بچنے کے لیے جنوبی افریقہ کے روٹ کو استعمال کرنا پڑ رہا ہے اور ان کی لاگت میں اضافہ ہو رہا ہے، پیٹرول کی قیمتوں کا کم ہونا ایک اچھی خبر ہے۔ تاہم اس ہفتے بینک آف انگلینڈ کے گورنر نے خبردار کیا ہے کہ یہ تنازعات اس سال عالمی استحکام کے لیے بڑا ممکنہ خطرہ ہو سکتے ہیں۔ جاوید عنایت، CNN نیوز، لیسٹر۔ ایک اور اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ آف جم کی جانب سے انرجی کمپنیز کو صارفین کی جانب سے بلز کی عدم ادائیگی کی صورت میں زبردستی پری پیڈ میٹر نصب کرنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ آف جم ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ جو صارفین بلز ادا نہیں کر سکتے وہ فوری طور پر اپنے سپلائر سے رابطہ کریں۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ انرجی فرمز کو زبردستی میٹرز دوبارہ نصب کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ انرجی کمپنیوں کو یہ اجازت قبل ازیں معطل کرنے کے تقریباً 1 سال بعد قبل از ادائیگی دی گئی تھی۔ آکٹوپس، EDF اور اسکاٹش پاور ریگولیٹر آف جم کے ذریعے متعین کردہ تقاضوں کو پورا کرنے کے بعد میٹرز دوبارہ فٹ کر سکتے ہیں۔ برسوں سے جب بل ادا نہ کیے گئے تو توانائی کی کمپنیاں گھروں میں میٹرز کو زبردستی فٹ کرنے میں کامیاب ہوئی، لیکن برٹش گیس کے ایجنٹس نے میٹرز کو غیر مناسب طریقے سے فٹ کرنے کا انکشاف کیا۔ وہ آف جم قوانین کے خلاف کمزور لوگوں کے گھروں میں زبردستی داخل ہو رہے تھے۔ یہ تحقیقات کے بعد سامنے آیا اور اس نے عوام میں کھلبلی مچا دی۔ نئے اصول کے تحت جب لوگ پچھلے بلوں کی ادائیگی نہیں کرتے تھے اور ادائیگی کا کوئی امکان نہیں تھا تو یہ میٹر لگائے گئے تھے۔ اسے مزید قرضوں کے بڑھنے سے بچنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، کیونکہ قبل از ادائیگی میٹر کے استعمال سے پہلے گیس اور بجلی کی ادائیگی کی ضرورت ہوتی ہے۔ فروری کے بعد سے میٹرز کی کوئی زبردستی فٹنگ نہیں ہوئی ہے۔ آف جم نے نئے اصول بنائے ہیں جو یہ طے کرتے ہیں کہ سپلائرز کو کیا کرنا ہے۔ قواعد کے تحت جب گاہک 75 سال سے زیادہ ہو، جس گھر میں 2 سال سے کم عمر کے بچے ہوں، یا اگر کوئی ایسا شخص وہاں رہتا ہو جس میں کوئی شدید بیماری ہو اور ٹھنڈے گھر میں اس کی حالت بدتر ہو جائے، تو وہاں زبردستی میٹر نصب نہیں کیے جائیں گے۔ ڈائریکٹر جنرل بائی مارکیٹس آف جم ٹم جاروس نے کہا کہ صارفین کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ اگر صارفین کو لگتا ہے کہ وہ اپنا بل ادا نہیں کر سکیں گے تو جلد از جلد اپنے سپلائر سے رابطہ کر کے مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یہاں کو بتائیں کہ لیبر پارٹی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ حراست دورانیے کے دوران غیر ملکی تارکین وطن کے ساتھ مشتبہ دہشت گردوں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ حکومت برطانیہ امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی کر رہی ہے، جبکہ حکومتی وزیر کا کہنا ہے کہ اگر غیر ملکی قومی مجرموں کو کمیونٹی میں کھلا چھوڑ دیا جائے تو یہ تنازع خطرے کا باعث بن سکتا ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لیبر نے کہا کہ جب حراستی دورانیہ کی بات آتی ہے تو غیر قانونی تارکین وطن کے ساتھ مشتبہ دہشت گردوں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ اگرچہ جن لوگوں کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ برطانیہ کے امیگریشن قوانین کو توڑتے ہیں، انہیں غیر معینہ مدت کے لیے روکا جا سکتا ہے۔ دہشت گردی کے مشتبہ افراد پر 14 دنوں کے اندر فرد جرم عائد کی جانی چاہیے۔ سابق شیڈو اٹارنی جنرل بیرونس چکربرتی اور لیبر ہوم افیئر کے ترجمان لارڈ کوکر نے اس معاملے پر حکومت کو چیلنج کیا ہے۔ لیڈی چکربرتی، جو کہ شہری آزادیوں کے گروپ لبرٹی کی سابق ڈائریکٹر بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم اس معاشرے میں حراستی حدود پر یقین رکھتے ہیں۔ مشتبہ دہشت گردوں کو بھی 14 دن سے زیادہ نہیں رکھا جا سکتا۔ ان مایوس لوگوں کو وقت کی پابندی کے بغیر کیوں رکھا جائے؟ انہوں نے مزید کہا کہ اس کا مطلب ہے کہ نام نہاد امیگریشن کے مجرموں کے ساتھ دہشت گردوں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ ہوم آفس کے وزیر لارڈ شارپ نے جواب دیا کہ لوگوں کی اکثریت کو در حقیقت 28 دنوں سے بھی کم عرصے کے لیے حراست میں رکھا گیا ہے۔ 65% سے زیادہ غیر قانونی تارکین وطن کو 28 دن یا اس سے کم اور 23% کو 7 دن یا اس سے کم کے لیے نظر بند کیا گیا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ نظر بندی کے دورانی کی حدود امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں اور برطانیہ کو رضاکارانہ طور پر چھوڑنے سے انکار کرنے والوں کو ملک بدر کرنے کی ہماری صلاحیت کو متاثر کرتی ہے۔ وزیر نے نتیجہ اخذ کیا کہ اگر غیر ملکی قومی مجرموں کو کمیونٹی میں چھوڑ دیا جائے تو یہ تنازع خاص طور پر کمیونٹی کو خطرے میں ڈالے گا۔ جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ برطانیہ ایک بار پھر سخت سردی کی لپیٹ میں آ گیا۔ برطانیہ کے مختلف شہروں میں درجہ حرارت -10 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرنے کا امکان ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کے مطابق آرکٹک ہوائیں مزید سردی کا باعث بنیں گی۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ ایک بار پھر شدید سردی کی لپیٹ میں آ گیا۔ برطانیہ کے کچھ دیہی حصوں میں -10 سینٹی گریڈ تک گرنے اور شدید ٹھنڈ کی پیش گوئی کی گئی۔
आर्कटिक हवाएं मजीद सर्दी का बायस बनेंगी। स्कॉटलैंड में मुमकिन सफरी खलल के इंतबाहात के साथ रवां हफ्ते मुल्क के बेशतर हिस्सों में सर्दी की लहर जारी रहेगी। महकमा मौसमियात ने गुज़श्ता रोज 3 दिन के लिए स्कॉटलैंड के शुमाल के बेशतर इलाकों में बर्फ के मौसम की वार्निंग जारी की है। महकमा मौसमियात के डिप्टी चीफ मेट्रोलॉजिस्ट क्रिस बल्मर ने खबरदार किया कि इतवार के बाद से बर्फबारी का इम्कान ज्यादातर साहिलों से अंदरून मुल्क मुंतकिल होने का इम्कान है, जो शुमाली हवाओं से मुतासिर हैं। इन सड़कों और रेलवे के मुतासिर होने की वजह से सफर में खलल मुमकिन है, जबकि सड़क, बस और ट्रेन के जरिए तवील सफर का इम्कान है। अगले हफ्ते मुल्क भर में चलने वाला कोई भी मौसमी निज़ाम बुनियादी तौर पर अंदरूनी मुल्क बर्फबारी लाएगा। मजीद बरआं अगले हफ्ते के शुरू में शुमाली आयरलैंड के लिए बर्फ और बर्फ की पीले रंग के मौसम की वार्निंग भी जारी की गई। एक और खबर से आपको आगाह करें कि वबाई अमराज के बाद कुत्ते के काटे मरीजों की तादाद 2 गुना हो चुकी है। कंसल्टेंट्स का कहना है कि वो रोजाना कुत्ते के काटे गए एक मरीज का इलाज जरूर करते हैं। अताद शुमार के मुताबिक साल 2022 से 2023 के दौरान मरीजों की तादाद 2970 से तजावज़ कर चुकी है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वबाई अमराज के बाद कुत्तों के काटने के मुतासरीन की तादाद दुगनी हो चुकी है। वेस्ट ससेक्स में प्लास्टिक सर्जरी यूनिट के सर्जन का कहना है कि वो वबाई मर्ज से पहले के मुकाबले में कुत्तों के हमले के मुतासरीन की 2 गुनी तादाद का इलाज कर रहे हैं। ईस्ट ग्रैंडस्टर के क्वीन विक्टोरिया अस्पताल में दाखिलों की तादाद 2019 में 116 थी, जो कि अब बढ़कर 2022 में 237 हो चुकी। कंसल्टेंट सर्जन शिवा कुमार ने कहा कि उन्होंने काटने की तादाद में इजाफा देखा है, क्योंकि वबाई मर्ज के दौरान कुत्तों की मलकियत में इजाफा हुआ है। हुकूमत का कहना है कि वो कुत्तों के हमले रोकने के लिए पुलिस के साथ मिलकर काम कर रही है। सर्जन का कहना है कि हम रोजाना कुत्ते के काटने से मुतासिर कम से कम एक मरीज का इलाज करते हैं। NHS डिजिटल के दादोशुमार के मुताबिक पिछले 10 वर्षों में कुत्ते के काटने के इलाज करने वाले अस्पतालों में दाखिलों की तादाद में मुसलसल इजाफा हुआ है। 2022 से 23 में मुतासरा मरीजों की तादाद 9277 थी, जो कि 2012 और 13 के मुकाबले में 47% ज्यादा है। कुत्ते के काटने के बायस 18 साल से कम उम्र के दाखिलों में बहुत कम इजाफा देखा गया है। हुकूमत का कहना है कि 2021 के आगाज से अब तक कुत्तों के हमलों की वजह से 23 अमवात हो चुकी हैं, जिसमें गैर मामूली बड़ी नस्ल के खूंखार कुत्ते इस इजाफे में मुलव्विस थे। इंग्लैंड और वेल्स में गैर मामूली बड़ी नस्ल के खूंखार कुत्ते रखने के लिए नए कवानीन मुतारिफ करवाए जा रहे हैं। मुस्तबीन अहमद भट्ट, CNN न्यूज़, बर्मिंघम। बरतानिया में लोगों से फ्रॉड के जरिए रकम बटोरने के नित नए तरीके सामने आ रहे हैं। पालतू जानवरों के मालिकान को तावान वसूल करने के लिए कॉल की जाती है, बसूरत दीगर जानवर को जान से मार देने की धमकी दी जा रही है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया में फ्रॉड के जरिए लोगों से रकम बटोरने के लिए नित नए तरीके सामने आ रहे हैं। कहीं रोमांस फ्रॉड हो रहा है, तो कहीं लॉटरी जीतने या अच्छी नौकरी देने के बहाने लोगों की जेबें खाली करवाई जाती हैं। लेकिन अब एक नया तरीका वारदात भी सामने आया है, जिसके तहत फ्रॉड करने वाले ऐसे अफराद को निशाना बनाते हैं जिनके पालतू जानवर लापता हो जाते हैं, और उनकी वापसी के लिए वो सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं। फ्रॉड करने वाले गुमशुदा जानवर के मालिक को फोन करके जानवर की बहिफाजत वापसी के लिए तावान तलब करते हैं। बसूरत दीगर उसे जान से मारने की धमकी दी जाती है। ग्रेटर मैनचेस्टर के मुतासरा शख्स ने बताया कि उसे कुत्ते की वापसी के लिए 2000 पाउंड अदा करने का कहा गया और धमकी दी गई कि अदम अदायगी पर वो कभी अपने कुत्ते को नहीं देख सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक कैम्ब्रिया में डिटेक्टिव्स ने बताया कि वो मुल्क भर में जानवरों की वापसी के लिए रकम तलब करने के तकरीबन 200 से ज्यादा केसेस से निमट रहे हैं। मुतासरा अफराद के मुताबिक तवान तलब करने वालों का रवैया जारहाना होता है और वो मतलूबा रकम के हुसूल के लिए बार्गिन के लिए भी तैयार होते हैं। पुलिस का कहना है कि गुमशुदा जानवरों की बाजियाबी के लिए मिलने वाले कॉल्स एहतियात से सुनी जाएं, जानवर के हुसूल के लिए किसी को साथ लेकर जाएं और किसी पब्लिक मकाम पर मिलें, और अगर इनामी रकम देनी हो तो जानवर के मिल जाने तक अदा ना करें। जी आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि बर्मिंघम के मकामी रेस्टोरेंट में मारूफ कारोबारी शख्सियत सेठ साबिर की कोच कंपनी में नए साल के आगाज पर 2 नई कोचेस के इजाफे के मौके पर एक दुआया तकरीब का अहतमाम हुआ, जिसमें बर्मिंघम भर से कम्युनिटी मेंबरान ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में सेठ साबिर की जानिब से कश्मीर और फलस्तीन के लिए एहतजाजी मुजाहरों के लिए खुसूसी राती पैकेज का भी ऐलान किया गया। रिपोर्ट करेंगी हदीका शाहीन। बर्मिंघम में मारूफ कारोबारी शख्सियत सेठ साबिर की कोच कंपनी में नए साल के आगाज पर 2 नई कोचेस की शमूलियत पर वेलकम पार्टी और दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। मीरपुर मंगला डैम से जुड़ी ट्रांसपोर्ट JKT का आगाज तकरीबन 60 बरस कबल हुआ था और आज ये कंपनी बरतानिया की मशहूर कोच कंपनी बन गई है, जो बरतानिया और यूरोप समेत तमाम डेस्टिनेशन को कवर करती है। आरामदेह कुशादा सीटों, TV, चाय, कॉफी और टॉयलेट जैसी जदीद सहूलतों से आरास्ता बस सर्विस हर उम्र के अफराद
کی اولین پسند ہے۔ سیٹ عابد کی جانب سے کشمیر اور فلسطین کے احتجاجی مظاہروں کے لیے کشمیری اور انسانی حقوق کی تنظیموں کو خصوصی رعایتی پیکیجز دینے کا اعلان بھی کیا گیا۔ نئی کوچز کی شمولیت کی پروقار تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ تقریب میں کثیر تعداد میں دوست، احباب اور کمیونٹی ممبران نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر سیٹ صابر کے والدین کے ایصال ثواب کے لیے دعا بھی کی گئی۔ رہنماؤں حاجی عبدالخالق قادری، سابق مشیر حکومت راجہ فضل الرحمان اور دیگر کا کہنا تھا کہ اسلام نے کاروبار کے اصول مقرر کر کے اس میں برکتیں ہی برکتیں رکھتی ہیں تاکہ خود بھی خوشحال ہوں اور دوسروں کی بھی مالی مدد کی جا سکے۔ بزنس اساں نے بزرگاں سٹارٹ کیتا سی 1964 جڑی کا ٹرانسپورٹ اساں چلائی سی منگلا ڈیم وچ، وہ جناب اسلام گڑھ تو میر چلنی سی تو اس نے وچ اتنے اساں جناب سٹارٹ کیتے۔ اج 15 سال ہوئی گئے، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ ماڑے اپنے بھائیے، ماڑے اپنے پتر پتریے ماشاءاللہ سارے بڑا ہارڈ کام کیتا، اج اس نتیجے پر اساں پہنچے ہاں۔ سب جناب اپنی طرفوں شکریہ ادا کرنے ہاں۔ تساں جناب الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا سب جناب شکریہ ادا کرنے۔ کاروبار کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور پھر ایک کامیاب کاروبار کر کے پھر اس میں بے روزگار لوگوں کو روزگار مہیا کرنا بھی ایک بہت بڑی نیکی ہے۔ میں سمجھتا ہوں ان بھائیوں نے اس دیار غیر میں رہ کر بے شمار لوگوں کو، 40 سے زائد لوگوں کو، جب یہاں ایک ریسیشن کا دور چل رہا ہے تو انہوں نے لوگوں کو روزگار فراہم کر کے ایک بہت بڑی میں سمجھتا کمیونٹی پر مہربانی بھی کی ہے۔ جب بھی کبھی کشمیر کا مسئلہ ہو، فلسطین کا ایشو ہو، کوچز کی ضرورت ہو تو یہ always try to provide free coaches. Slowly expanding, we're employing a lot of different people. We've got a range of different people from all sorts of ages, old people, young. We offer support for the local community, so any young lads who are interested in driving, coaches, this, that, even if they ain't got the money, financially we'll support them through that, and then we give them employment at the end of it as well. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ جو انسان کاروبار کرے وہ اس لیے کرے کہ میری اولاد بھی کھائے گی اور اس میں دوسرا بھی کام کر کے، وہ کام کر کے اپنے بچوں کو بھی پالے گا، تو اس سے کہیں چراغ جلیں گے اور کہیں گھروں میں چولہا جلے گا، اور یہ 9 سے زیادہ تجارت میں ہے، اور چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دوسرے کو بھی کام کر کے دیتے۔ بے روزگاری نو ختم کرنا، انہاں نو جابلس بندیاں نو ایتھے اپرچونٹیز دینی، اتنے ساری ایشین سوسائٹی دا ایک بڑا کردار ہے، خاص کر کے برمنگھم، مانچسٹر وچ۔ معاشی بدحالی کے اس دور میں 40 سے زیادہ ملازمین اس کوچ کمپنی سے وابستہ ہیں، جو بے روزگاری کے اس دور میں تازہ ہوا کا جھونکا ہے۔ آخر میں کاروبار کی مزید وسعت اور کامیابیوں کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ اور یہاں لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک، اسٹے ود اس۔ Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call now 020-337-11336 and 07850214716. Lines open 24 hours. القیوم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں۔ پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز۔ پاکستان پیپلز پارٹی گریٹر لندن کی جانب سے پیپلز پارٹی کے بانی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 96ویں سالگرہ کی تقریب کا اہتمام ہوا۔ نوجوانوں کی جانب سے بلاول بھٹو پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی رواں الیکشن میں کلین سویپ کر کے حکومت سازی کرے گی۔ مغربی لندن کے مقامی ریسٹورنٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی گریٹر لندن کے جنرل سیکرٹری راجہ افتخار، نارتھ ویسٹ لندن کے صدر رانا خلیل، فخر عمران کاظمی اور سیکرٹری انفارمیشن نے بانی پاکستان پیپلز پارٹی شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 96ویں سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا۔ تقریب میں نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی نارتھ ویسٹ لندن جابر بٹ، کاشف مرزا، چودھری نثار سمیت پیپلز پارٹی برطانیہ کے کارکنان اور عہدیداران کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی شہید ذوالفقار علی بھٹو کا فلسفہ سیاست اور عملی سیاست وطن عزیز میں مشعل راہ ہے، اور پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو نے اپنے نانا ذوالفقار علی بھٹو اور اپنی والدہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کے سیاسی ویژن کے ساتھ پارٹی کو منظم اور متحرک کر رہے ہیں۔ پاکستان بھر میں پیپلز پارٹی کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ آج تمام سیاسی پارٹیاں پیپلز پارٹی کی طرز پر سیاست کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آئندہ الیکشن میں ملک کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی پر اعتماد کر رہے ہیں، جس کی مثال لندن اور ملک بھر میں نوجوانوں کی شمولیت ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی لندن اور برطانیہ کے ساتھیوں نے
قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کا پروگرام جو ہے نا یہاں منعقد کیا ساؤتھ ہال میں، اور آج ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں ان قوتوں کو جنہوں نے یہ سوچا تھا کہ بھٹو شہید کو جو ہے نا وہ ختم کر دیں گے اور جو ہے نا یہ سسٹم ختم ہو جائے گا. ان کی بھول تھی. بھٹو شہید کا جو نظریہ تھا اس کو لے کر جو ہے نا پیپلز پارٹی چل رہی ہے، اس کو بینظیر شہید لے کر چلتی رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی گریٹر لندن کے زیر اہتمام یہاں پہ جناب شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا 96 برتھ ڈے جو ہے وہ یہاں پہ بڑے جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا، اور ایک کثیر تعداد میں لوگوں نے یہاں پہ شرکت کی اور انہوں نے اپنے عزم کا اظہار کیا کہ ہم بھٹو کی آئیڈیالوجی کے ساتھ آج بھی کھڑے ہیں. شخصیت کی سالگرہ کا دن ہے کہ جس نے پورے پاکستان کو رستے پر لگایا، قانون دیا، پاکستان کے تحفظ کے لیے ایٹمی بنیاد رکھی، اور آج جو انڈسٹری چل رہی ہے یا پاکستان چل رہا ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کی وجہ سے ہے. آج اس عظیم شخصیت کا پوری دنیا میں یہ دن منایا جاتا ہے اور لوگوں کے دل میں ہمیشہ پیار رہتا ہے. بھٹو شہید کی سالگرہ ہے کہ جو پاکستان کے واحد قائد اعظم کے بعد ایسے لیڈر آئے جن کے مرنے کے بعد ان کے جتنے بھی مخالفین نے انہوں نے اپنے مرنے سے پہلے اس لیڈر سے معافی مانگی، اور مسلم امہ کے ایسے لیڈر تھے جن کے انتقال کے بعد آج مسلم امہ کو جو دن دیکھنے پڑ رہے ہیں. کسی زمانے میں عرب ممالک جو ہمارے محتاج ہوتے تھے، آج اب ان کے ایک قسم کے گن مین سیکورٹی کا ہم ان کے ایک قسم کا تحفظ کر رہے ہیں. آج ہم یہاں سب پیپلز پارٹی کے جالے اور پاکستانی عوام بھٹو شہید ذوالفقار علی بھٹو جن کے پاکستان پہ بے پناہ احسانات ہیں، ان کی ہم یہاں پہ سالگرہ برتھ ڈے کا پروگرام منا رہے ہیں. 95ویں سالگرہ ہے آج، اور آج کے موقع پر اس برتھ ڈے کی خوشی کے موقع پر کہ جو شہید ہوتا ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ کبھی اس کی موت نہیں ہوتی، وہ زندہ ہوتا ہے. پیپلز پارٹی گریٹر لندن کے عہدیداران کا کہنا تھا کہ پاکستان میں پیپلز پارٹی کی مقبولیت کے چرچے زبان زدی عام ہو چکے ہیں. پیپلز پارٹی کے جالے بلاول بھٹو کی نوجوان قیادت میں فعال ہو چکے ہیں. پیپلز پارٹی اب سندھ ہی نہیں بلکہ پورے ملک سے پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن میں نمایاں جیت حاصل کر کے حکومت بنائے گی. پاکستان پیپلز پارٹی جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی ایک ایسا تحفہ ہے پوری پاکستانی قوم کے لیے، تمام مسلم امہ کے لیے، کہ جنہوں نے اپنی جان، اپنا مال، اپنا ہر چیز پاکستان کے لیے قربان کی. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی 95ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پاکستان کے لوگوں کو جو شعور دیا، انہوں نے پاکستان کو جو مضبوط طاقت دی، جس کی وجہ سے آج پاکستانی قوم سر فخر سے بلند کر کے اٹھ سکتی ہے اور چل سکتی ہے. اس شعور کی وجہ سے آج ہی بہت سے لوگ باشعور طریقے سے اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں. آج کے دن جو ہے پاکستان کو اللہ صحیح نے عالم اسلام کو ایک تحفہ دیا تھا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نے، جس کی ہم نے قدر نہیں کی. لیکن لوگ اب بھی جو ہے اپنے لوگوں کو بھول جاتے ہیں. لیکن ایوری کنٹری، پاکستان کا ایوری شہر، سٹی، گاؤں میں اور دنیا کا کوئی بھی شہر ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ وہ بھٹو کر رہے ہیں یا سندھی کر رہے ہیں، وہ پاکستان کے چاہنے والے، پاکستان سے محبت کرنے والے، بھٹو سے محبت کرنے والے، جس کے لیے بھٹو صاحب نے کہا تھا میں ایک بھٹو نہیں ہوں، یہ عوام بھٹو ہے. تو آج آپ دیکھیں لنڈن میں، امریکہ میں، ہر ایوری کنٹری میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی برتھ ڈے منا رہے ہیں. تقریب کے آخری مرحلے میں شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 96ویں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور کارکنان کی جانب سے پارٹی چیئرمین کی صحت و تندرستی سمیت فلسطین اور مقبوضہ جموں کشمیر میں مسلمانوں کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. ایک اور خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ برمنگھم کے مقامی ہوٹل میں پاکستان میں سرمایہ کاری کے ذرائع کے عنوان سے ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں برٹش پاکستانی نوجوان، پاکستان سے آئے ہوئے مہمانان اور معروف صحافیوں نے بھرپور شرکت کی. جبکہ اسلام آباد قرطبہ سٹی کے ڈائریکٹر عابد حسین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے شرکاء کو موجودہ حالات میں پاکستان میں سرمایہ کاری کے فوائد پر بریفنگ دی. تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. پاکستان اس وقت ایک مشکل دور سے گزر رہا ہے، لیکن سرمایہ کاری کے لحاظ سے اس وقت بھی بہتر ذرائع موجود ہیں. برمنگھم کے مقامی ریسٹورنٹ میں پاکستان میں انویسٹمنٹ کی ذرائع کے عنوان سے ایک اہم اجلاس ہوا، جس میں برٹش پاکستانی نوجوان، پاکستان سے آئے ہوئے مہمانان اور شعبہ صحافت سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے بھرپور شرکت کی. جبکہ اسلام آباد قرطبہ سٹی کے ڈائریکٹر عابد حسین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کر کے موجودہ حالات کے تناظر میں پاکستان میں سرمایہ کاری کے فوائد سے شرکاء کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے برٹش پاکستانی نوجوان دیگر ممالک کی بجائے
बजाय पाकिस्तान में सरमायाकारी करें और इसके लिए असल सूरत हाल से आगाही देना हमारा फर्ज बनता है। प्रॉपर्टी के शोबे में कुर्तुबा सिटी प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट लाहौर और इस्लामाबाद में तारकिन वतन पाकिस्तानी और कश्मीरियों के लिए सरमायाकारी के सुनहरे मौके मौजूद हैं। कुर्तुबा सिटी एक काबिल एतमाद इदारा है जो तारकिन वतन पाकिस्तानी और कश्मीरियों के तहफ़्फ़ुज़ात और ज़रूरियात को मद्देनज़र रखते हुए काम कर रहा है। तारकिन वतन को चाहिए कि यूरोप और दीगर जगहों को छोड़कर अपने वतन अजीज में ज्यादा से ज्यादा सरमायाकारी और सैरो सियाहत पर जोर दें। इससे न सिर्फ उन्हें माली फायदा होगा बल्कि उनकी नस्लों का रिश्ता अपने आबाई जड़ों से मजीद मजबूत और मुस्तहकम रहेगा। इस मौके पर हाजी आबिद हुसैन, लियाकत अली, यासिर शहजाद, मिर्जा फैसल महमूद, शहजाद इकबाल और दीगर ने CNN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मौजूदा हालात के तनाजुर में पाकिस्तान में खास तौर पर प्रॉपर्टी प्रोजेक्ट्स में बहुत ज्यादा सरमायाकारी के मौके मौजूद हैं। इससे मुल्क की मईशत को भी खातिर खा तकवीत पहुंचेगी। यहाँ पे पाकिस्तान में अट्रैक्शन उनके लिए पैदा करना चाहते हैं कि वो अपनी इन्वेस्टमेंट बजाय किसी और जगह, जो आजकल हमने देखा है कि बहुत सारे पाकिस्तानी ओवरसीज़ की इन्वेस्टमेंट दुबई जा रही है, तो हम चाहते हैं कि हमारे अपने मुल्क में वो पैसा है। तो उसके लिए कुछ सेलेंट फीचर है। हमारी एक हाउसिंग स्कीम है, करतबा हाउसिंग के नाम से है, वो रावलपिंडी में है, चक्री की इंटरचेंज के पास, वेरी नियर टू द इस्लामाबाद एयरपोर्ट। तो उसके कुछ सेलेंट फीचर्स मैं यहाँ आपको हाईलाइट करना चाहता हूँ। लाइक वहाँ पे हम 20% डाउन पेमेंट के ऊपर प्लॉट्स का पोजेसन दे रहे हैं, जिसमें 5 मरला है, 10 मरला है और 1 कराल है। सबसे पहले हमारे ओवरसीज़ की सिक्योरिटी होगी, उनकी पेमेंट की होगी, और इंशाल्लाह उसके बाद जो है उनको हम कैरी ऑन आगे फर्दर पाकिस्तान का ये दोनों प्रोजेक्ट उसका रिकॉर्ड कायम करे, और इसके बाद इंशाल्लाह मजीद जो प्रोजेक्ट आएंगे उसके अंदर इंशाल्लाह ओवरसीज़ पाकिस्तान को बहुत सारे खुशी के अंदर पहली बार ऐसे हुआ। स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन अथॉरिटी के हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ। ये पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ कोलिशन था जो इन्होंने कायम किया हुआ है, और यहाँ सबसे बड़ी बात वो है कि अगर वहाँ पे आप इन्वेस्ट करेंगे तो एक फैनी आपको वहाँ टैक्स के हवाले से नहीं देनी पड़ेगी। तो अगर जो लोग यूके के अंदर या यूके से बात करें या टेक्निकल फैसिलिटीज आपको वहाँ मिले टॉप क्लास की मैं बात कर रहा हूँ, तो आप फिर ऐसे करें कि इस सेंटर में आप अपना जो भी एक अपार्टमेंट है या इनका जो एक यूनिट है वहाँ पे ऑफिस लें। RDA के अंदर आता है, तो इसकी जितनी भी रेगुलेटरी है वो RDA के अंदर है। जो लाहौर वाला है वो STZA से अप्रूव्ड है, LDA से भी अप्रूव्ड बिल्डिंग है, और इसके जितने भी हैं NOC वो सारे अप्रूव्ड हो चुके हैं। शुरका का कहना था कि इस 10 साल टैक्स की छूट वाकई एक अच्छी ऑफर है और हमें इससे जरूर फायदा उठाना चाहिए। एहसन जुबैर, CNN न्यूज़, बर्मिंघम। बर्मिंघम के वस्त में इस्लामिक सेंटर ब्रिटेन की तामीर का आगाज कर दिया गया। जदीद तकाज़ों पर मुश्तमिल ये मंसूबा बरतानिया में बसने वाली मुस्लिम कम्युनिटी के लिए एजाज़ की बात है, जहाँ दीनी तालीम और तरबियत के साथ साथ इस्लामी रवायात से नई नस्ल को रोशनास करवाया जाएगा। इस्लामिक सेंटर की साइट पर मशीनरी पहुंचने पर मुस्लिम कम्युनिटी रहनुमा ने खुशी का इजहार किया और दुआया तकरीब मुनाकिद की। रिपोर्ट करेंगे इल्तिजा काज़मी। इस्लामिक सेंटर ब्रिटेन यूके में जदीद तकाज़ों के मुताबिक तामीर होने वाला एक बड़ा प्रोजेक्ट है जो बर्मिंघम के वस्त में वाक़ है। ये प्रोजेक्ट बरतानिया में बसने वाले मुस्लिम कम्युनिटी के लिए एक एजाज है, जहाँ दीनी तालीम और तरबियत और नई नस्ल को इस्लामिक रिवायात से रोशनास करवाने में मदद मिल सकेगी। इस्लामिक सेंटर की साइट पर मशीनरी पहुंचने पर कम्युनिटी रहनुमाओं ने खुशी का इजहार करते हुए दुआया तकरीब में शमूलियत इख्तियार की। तकरीब का बाकायदा आगाज कारी तनवीर ने तिलावत कुरान पाक और नाते रसूल मकबूल से किया। الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر अपने मौला का प्यारा हमारा नबी अपने मौला का प्यारा हमारा नबी। इस दौरान इस्लामिक सेंटर ब्रिटेन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर हाजी रमजान दिबाग, चेयरमैन कादरिया ट्रस्ट और इस्लामिक सेंटर ब्रिटेन पीर तैयब रहमान कादरी, मोहम्मद फारूक खान और दीगर ने CNN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि प्लानिंग परमिशन मुकम्मल होने के बाद अब जगह के लेवल का सिलसिला शुरू हो चुका है। इसका आगाज करते हुए हमें खुशी हो रही है कि हम अपनी नई नस्लों के लिए कुछ करके जाएंगे। यहाँ पे एक बहुत बड़ा होटल था, एक वक्त था, आप पीछे क्रेन देख रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये होटल इस वक्त डिमॉलिश हो चुका है, और यहाँ जितने मराहिल थे प्लानिंग के और कंडीशन के और जगह लेने के वो सारे हल हो गए हैं। अभी एक ही चीज़ की ज़रूरत है कि हमें कम्युनिटी आगे बढ़े और आने वाली नस्लों के लिए ये एक बहुत बड़ी अजीम शान मस्जिद, बहुत बड़ा कम्युनिटी सेंटर, बच्चियों का 500 बच्चियों का स्कूल यहाँ पे होगा। What a wonderful day today, Friday, 5th of January 2024. We are gathered here
on the site of Islamic Centre of Britain, the new grand project here in Birmingham, and one of the first stages has been completed. امید ہے یہ سال 2024 جو ہے قادریہ ٹرسٹ اور اسپیشلی اسلامک سینٹر آف برٹن کے لیے بہترین ہوگا، کیونکہ اس میں باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور جو بلڈنگس تھی وہ ڈیمالش ہو گئی ہیں، اور صرف عوام کا تعاون چاہیے تاکہ آپ لوگ فائنینشلی کنٹریبیوٹ کریں اور اس بلڈنگ کے کام کو جلد از جلد مکمل کیا جائے. ہم لوگوں کو کتنی مسرت ہو رہی ہے کہ آج اتنا بڑا ایک اسلامک سینٹر بننے جا رہا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ صرف یہ مرحلہ نہیں کہ کرین کھڑی ہو کے یہاں پہ کام ہو رہا ہے، بلکہ اس سے پہلے 2 سے 3 ملین پاؤنڈ صرف اس چیز پہ خرچ ہوئے ہیں کہ اس کی پلاننگ پرمیشن اور اس کے جتنے لوازمات اور اس کی بلڈنگیں جو ادھر آس پاس آپ نظر آ رہی ہیں ان کو خریدا گیا، پھر اس میں ڈیمالش ہو رہی ہے. طیب صاحب کو اور قادر ٹرسٹ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ایک ایسے عظیم کام کرنے جا رہے ہیں. مجھے تو نہیں پتہ تھا، میں ایز اے ٹورسٹ ابھی کچھ دن ہو گئے مجھے یہاں UK آئے ہوئے، جب مجھے پتہ چلا کہ اس طرح کی ایک عظیم پروجیکٹ بنانے جا رہے ہیں اسلامک سینٹر کے نام سے، جس میں مسجد بھی ہے اور کمیونٹی سینٹر بھی ہے. فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. آج سے کچھ عرصہ پہلے یہ ایک خیال تھا، ایک سوچ سی. اللہ کے فضل و کرم سے اس سینٹر کو، اسلامک سینٹر آف برٹن کو عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے. یہ ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم. یہ ان کی کاوشوں کا نتیجہ ہے. جناب حاجی رمضان صاحب اور حضرت علامہ پیر طیب الرحمان صاحب، یہ اجر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ملے گا، ان کو نہیں. شرکاء کا کہنا تھا کہ ملٹی کلچرل سوسائٹی میں مسلم آبادی کے اضافے کے پیش نظر اس قسم کے پروجیکٹ کی اشد ضرورت تھی، جس میں مسجد اور اسلامی تعلیم و تربیت ایک ہی چھت تلے مہیا ہو سکے. التجا کاظمی، CNN نیوز، برمنگھم. برمنگھم سینٹر مسجد کے کمیونٹی ہال میں برمنگھم کی تمام مساجد کمیٹیوں کے سربراہان، علماء کرام اور انسانی حقوق کی تنظیموں کے نمائندگان غزہ کے مظلوم شہریوں کے قتل عام پر یکجا ہو گئے. اجلاس میں مشترکہ طور پر یہ فیصلہ کیا گیا کہ 20 جنوری کو برمنگھم میں پرامن احتجاج کے ذریعے اسرائیل کی جارحیت سے اقوام عالم کو آگاہ کیا جائے گا، تاکہ وہ بھی غزہ کے مظلوم فلسطینیوں پر مظالم بند کروانے میں اپنا کردار ادا کر سکیں. رپورٹ کریں گے التجا کاظمی. فہیم کیانی، صدر تحریک کشمیر برطانیہ، اور بیرسٹر محمد حفیظ نے 20 جنوری کو برمنگھم میں فلسطین کے لیے ہونے والے مظاہرہ کے سلسلے میں علماء کرام اور مساجد کمیٹیوں کا اہم اجلاس سینٹرل مسجد کمیونٹی ہال میں منعقد کیا، جس میں برمنگھم بھر کے مساجد کے علماء کرام، کمیٹیز ممبران اور ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ نے شرکت کی. اجلاس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول سے ہوا. نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. جہاں جہاں پہ حضور پہنچے وہیں پہ قرآن آ رہا ہے. میں دیکھتا ہوں انہی کی خاطر خدا نے اپنا کلام لکھا. اجلاس میں بیرسٹر حفیظ نے شرکاء کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ ہم برطانیہ میں رہتے ہوئے اپنے مظلوم بھائیوں کی کس طرح سے سپورٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ اسرائیل ایک بے لگام گھوڑا ہے جسے قابو کرنا بہت ضروری ہے، جس کے لیے پوری امہ کو متحد ہو کر یک زبان آواز بلند کرنا ہوگی. اجلاس میں متفقہ طور پر فیصلہ کیا گیا کہ 19 جنوری کا جمعہ یوم القدس کے طور پر منایا جائے گا، جس میں علماء کرام اپنے جمعہ کے خطبے میں مسجد اقصی اور ارض الانبیاء کے بارے میں بات کریں گے اور لوگوں کو اس مظاہرے میں شرکت کے لیے دعوت دیں گے. جبکہ 20 جنوری کو مارچ کا آغاز اسپارک ہل پارک سے ہوگا اور اس کا اختتام برمنگھم سٹی سینٹر میں ہوگا. اس مارچ سے لیبر پارٹی کے سابق لیڈر جیرمی کاربن اسپیشل خطاب کریں گے. اس موقع پر بیرسٹر محمد حفیظ، فہیم کیانی، فلسطینی شرکاء اور دیگر نے CNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ اس اجلاس کا مقصد تمام مسالک اور فیت کو ایک 1 پوائنٹ جھنڈے پر متفق کرنا تھا، تاکہ ہم مل کر فلسطینیوں کی حمایت میں آواز بلند کر سکیں. 20 جنوری کو اسپارک ہل پارک سے سٹی سینٹر تک پیلسٹائن سولیڈارٹی مارچ نکالا جا رہا ہے. یہ تاریخی مارچ ہوگا. میں تمام کمیونٹی سے، اپنی ماؤں سے، بہنوں سے، بھائیوں سے، بزرگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اس مارچ میں شریک ہو کر مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں اور اسرائیل کی غزہ پر جارحیت کی بھرپور مذمت کریں. قوم کے ساتھ اسرائیل کی جو بربریت ہے، مجھے انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہر روز 250 سے زیادہ لوگ وہاں مارے جا رہے ہیں اور تمام انٹرنیشنل کمیونٹی خاموش ہے. آج یہ وقت ہے کہ ہم اپنی آواز اٹھائیں، فلسطینیوں کے اس رائٹ کے لیے اور اس جنگ کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. Again, I would like to thank the organizers. It's really important to show force
it makes a difference, not just here, it makes a difference back in Palestine. People are watching what we do here in Birmingham. That's why I think it is important. Today's meeting, alhamdulillah, has been to try to unify the local community, the Muslim community, predominantly the masjids, to try to bring them all onto one platform. However, alhamdulillah, what we've seen here today is that it's not only the Muslim community that have attended, it's also the non-Muslims that have also attended. Whether you are Christian, whether you are Indian, whether you're Jew, whether you're white, you all stand on a unified platform, and that platform is that we are asking for a ceasefire. We want you all to come and join us in this protest, inshallah, on Saturday the 20th, which will start at 12 noon from Sparkhill Park. Jeremy Corbyn, of course, keynote speaker and a prominent figure, will also be there joining us from the march on Saturday going into the city centre. शुरका का कहना था कि 1 पॉइंट झंडे पर जमा होना वक्त की अहम जरूरत थी, जिस पर हम ये पहला मुश्तरका इजलास करवाने पर मुंतज़मीन के मशकूर हैं। इल्तिजा काज़मी, CNN न्यूज़, बर्मिंघम। आज़ाद कश्मीर ओवरसीज़ एडवाइजरी काउंसिल बरतानिया के रहनुमाओं की जानिब से बरतानवी शहरी चौधरी तसर्रुफ की अपने आबाई इलाके डडियाल में दुरानी डकैती कत्ल करने की पुरजोर मजम्मत की गई। रहनुमाओं की जानिब से कहा गया कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं। कत्ल की शफाफ तहकीकात करवाकर कातिलों को निशान इबरत बनाया जाए और लवाहिकीन को इंसाफ फराहम किया जाए। उनका मजीद का कहना था, आइए देखते हैं। बरतानिया से अपने आबाई इलाके डडियाल आने वाले शहरी चौधरी तसर्रुफ महमूद का डकैती की वारदात के दौरान कत्ल किया जाना अलमिया है। आए रोज बढ़ती हुई वारदातों पर और पूरी कश्मीरी कम्युनिटी में गम और तशवीश की लहर बढ़ती जा रही है। इस अंदोहनाक कत्लेआम की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हुए हुकूमत पाकिस्तान कानून नाफिज करने वाले इदारों से मुलजिमान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा करते हैं। इन ख्यालात का इजहार आज़ाद कश्मीर ओवरसीज एडवाइजरी काउंसिल बरतानिया के मरकजी सदर खालिद महमूद खालिद ने अपने बयान में करते हुए कहा कि तारकीन वतन मुल्क का कीमती सरमाया और मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, लेकिन गुज़श्ता कई साल से तारकीन वतन जब अपने वतन लौटते हैं तो उन्हें कत्ल किया जाना और लूट मार आम होती जा रही है। ओवरसीज एडवाइजरी काउंसिल बरतानिया शदीद अल्फाज में मुजम्मत करते हुए अरबाब इख्तियार से मुतालबा करती है कि मुलव्विस अनासर को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। सदर आज़ाद कश्मीर ओवरसीज एडवाइजरी काउंसिल खालिद महमूद खालिक ने कहा कि हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद हुकूमत तारकीन वतन के साथ होने वाली ज़्यादती और कत्लेआम का फौरी नोटिस ले। अगर अरबाब इख्तियार ने ऐसी वारदातों का नोटिस न लिया तो जहाँ तारकीन वतन का एतमाद उठ जाए वहाँ मुल्क की मईशत पर भी उसके गहरे असरात मुरतब होंगे। ब्रिटिश कश्मीरी चौधरी तसर्रुफ के कत्ल की शफाफ तहकीकात करते हुए कातिलों को निशान इबरत बनाने के साथ लवाहिकीन को इंसाफ फराहम किया जाए। आज़ाद कश्मीर ओवरसीज एडवाइजरी काउंसिल बरतानिया दुख और परेशानी की इस घड़ी में चौधरी तसर्रुफ के लवाहिकीन के गम में बराबर की शरीक और पसमानदगान से इजहार हमदर्दी करती है। और खबर शामिल करेंगे पाकिस्तान से, जहां सुप्रीम कोर्ट की जानिब से पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखा गया है। माहिरीन की जानिब से कहा गया कि इलेक्शन से कबल किसी सियासी पार्टी से उसके इंतखाबी निशान छीन लेना वोटर्स के साथ नाइंसाफी है। जबकि तर्जुमान तहरीक इंसाफ का कहना है कि अवाम और वोटर्स जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए हर हद पार की जा रही है। इस फैसले से हमारी इलेक्शन कैंपेन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मज़ीद अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखा है, जो कानूनी और सियासी हलकों में बहस का मौजू बना हुआ है। सेंचर के शब चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में अदालत उज़्मा के 3 रुकनी बेंच ने तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान अलॉट किए जाने के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील को मंजूर करते हुए पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस ने इस केस का मुख्तसर फैसला सुनाते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन ने सन 2021 में ये तहरीक इंसाफ को इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाने का कहा था और ये वो वक्त था जब तहरीक इंसाफ की विफाक और सूबों में हुकूमत थी। चुनांचे ये नहीं कहा जा सकता कि तहरीक इंसाफ से इम्तियाजी सलूक किया गया। इस फैसले के बाद PTI से वाबस्ता उम्मीदवारों के लिए आजाद उम्मीदवार के तौर पर इंतखाबात लड़ने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। माहिरीन का कहना है कि हर उम्मीदवार को अपनी मर्जी के मुताबिक इश्तिहारात के साथ इनफरादी मुहिम चलानी होगी, क्योंकि हर एक का इंतखाबी निशान मुख्तलिफ है। यही नहीं, अगर उम्मीदवारों को हिरासत में लिया गया या उन्हें हिरासा किया गया और उन्हें मुहिम चलाने की इजाजत न दी गई तो ये इलेक्शन पर असरअंदाज होगा। जबकि इस फैसले से हलाल हॉर्स ट्रेडिंग भी होगी। जो उम्मीदवार PTI वोटर की हिमायत से जीत सकता है वो दबाव, असर रसूख या जाती फायदे के इंतखाबात के बाद किसी भी सियासी जमात का हिस्सा बन सकेगा। माहिरीन ने इसे अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि ये पाकिस्तान भर में लाखों वोटर्स को हक की रायदही से महरूम करने के मुतरादिफ है। PTI के तर्जुमान रऊफ हसन का कहना था कि इस फैसले से हम पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि अवाम और वोटर्स जानते हैं कि इस मुल्क में क्या हो रहा है। आने वाले इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रोकने के लिए हर हद पार की जा रही है, लेकिन एक बात वाज़ेह है कि ये लोग जो मर्जी कर
लें, हम इलेक्शन का बायकॉट नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि हम हर सूरत में इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और आखिरी गेंद तक लड़ेंगे। यही इमरान खान की हिदायत हैं और अब जो चल रहा है वो लड़ाई नहीं जहाद है। हमारे लोगों को पकड़ा जा रहा है, हर कदम पर हमारे लिए मुश्किलात खड़ी की जा रही हैं। इस मुल्क के ताकतवर इदारे कदम कदम पर हमारे लिए रुकावटें खड़ी कर रहे हैं और इस मुल्क की आला अदलिया को ये सब नजर नहीं आ रहा। रऊफ हसन ने इसे प्री पोल धांधली करार देते हुए कहा कि अभी तो आप देखेंगे कि इलेक्शन वाले दिन ये लोग कितनी धांधली करेंगे और हम ये भी जानते हैं कि इलेक्शन जीतने के बाद भी हमारे लोगों को तंग किया जाएगा, प्रेशर डाला जाएगा, वफादारियां तब्दील करवाने की कोशिश की जाएगी। हमें बस साबित कदम रहना है। और यहाँ आपको बताएंगे पाकिस्तान के साबिक लेजेंड फास्ट बॉलर शोएब अख्तर ने सऊदी शहजादे को अपनी वर्ल्ड कप की जर्सी तोहफे में दे दी। पाकिस्तान के साबिक लेजेंड फास्ट बॉलर शोएब अख्तर ने सऊदी शहजादे को अपनी वर्ल्ड कप जर्सी तोहफे में दे दी। साबिक पाकिस्तानी फास्ट बॉलर शोएब अख्तर ने सऊदी क्रिकेट फेडरेशन के चेयरमैन शहजादा सऊद बिन मशाल से मुलाकात की और इन्हें अपनी 2003 के वर्ल्ड कप की असल जर्सी तोहफे में पेश की। शोएब अख्तर ने समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर लिखा कि शहजादा सऊद बिन मशाल से मुलाकात मेरे लिए एजाज की बात है। उन्होंने लिखा कि मैंने शहजादा सऊद को जनूबी अफ्रीका में खेले गए वर्ल्ड कप 2003 की अपनी असल जर्सी पेश की। शोएब अख्तर ने लिखा कि शहजादा सऊद बिन मशाल के विजन की बदौलत आइंदा बरसों में सऊदी अरब में जगह जगह क्रिकेट नजर आएगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cnnews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज़।